यहाँ जिस जगह इन लोगों ने क़याम किया था वहाँ इन्हें किसी मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ा था। रात के क़याम के दौरान एक बार फिर नादिर शाह और अर्शी यकजा हो गए। नादिर शाह ने मुस्कुराते हुए कहा, इसमें कोई शक नहीं कि तुम लोगों ने मुझे बहुत इज्जत बख्शी है अर्शी। सुबहान अल्लाह। मैं इस जुमले में भी मजाक का पहलू तलाश कर रही हूँ। नहीं तलाश करो, वक्त ज़ाया करोगी। वाकई हाँ। तो फिर ये इरशाद किस हिस्से में है? सर हयातुल्लाह को देखता हूँ। डैडी को? जी। क्या? वो हम लोगों पर मुकम्मल एतमाद करते हैं और ये एतमाद ही मेरे लिए एक एजाज़ है। अर्शी के होंठों पर एक मोहब्बत भरी मुस्कुराहट उभर आई। इसने आहिस्ता से कहा, इसमें कोई शक नहीं नादिर शाह कि तुम इंतहाई काबिल एतमाद आदमी हो। अरे वाकई? नहीं प्लीज़, इस वक्त मजाक नहीं। ज़िंदगी में कभी एक आध बार तो जज्बाती हो लेने दो। नहीं मैडम, इस तरह काम नहीं चलेगा। क्या मतलब? आप अगर जज्बाती हों तो हमें भी तो उसका कोई सिला मिलना चाहिए। नादिर शाह प्लीज़। मैंने कहा ना, इस वक्त मैं मजाक के मूड में बिल्कुल नहीं हूँ। तुम यकीन करो, नसीर बेग की मौत का मुझे दिली रंज है, लेकिन इसने कितनी मज़मूम हरकत की थी। एक और बात कहूँ, हमें एक नफीस आदमी मिला है। जाहिद? हाँ। वाकई इसमें कोई शक नहीं कि इसने एक अजीम इंसान की हैसियत से अपना फ़र्ज सर अंजाम दिया है। मैं इस शख्स की इज़्ज़त करने पर मजबूर हो गया हूँ। वाकई वो काबिल इज़्ज़त है। गुल, नादिर शाह यकीन करो, यूं यूं वक्त करीब आता जा रहा है जब हमें गुल को किसी के हवाले करना पड़ेगा। तो मेरी ज़हनी कैफियत बहुत ख़राब होती जा रही है। नादिर शाह भी सोच में डूब गई। इसने आहिस्ता से कहा, हाँ अर्शी, इंसान को इंसान से मोहब्बत तो हो ही जाती है। और फिर ये इतनी प्यारी बच्ची है। तुमने देखा हर किस्म की तकालीफ से गुजरी है, गर्मी सर्दी बेआरामी, लेकिन तुमने कभी इसके होंठों पर होंठ बिसोरने के आसार पाए? मुस्कुराती ही रहती है। नादिर शाह, क्या हम इसे अपने पास से जुदा कर सकेंगे? अर्शी ने सवाल किया और नादिर शाह किसी गहरी सोच में डूब गया। फिर कुछ देर के बाद इसने गहरी सांस लेकर कहा, खुदा जाने क्या होगा अर्शी, खुदा ही जाने। अर्शी मोहब्बत भरे अंदाज में गुल की पूंछ पर हाथ फेर रही थी। अचानक इसे कुछ एहसास हुआ। इसने फौरन ही गुल को अपनी गोद में उठा लिया। नीलकंठ का निशान निगाहों के सामने था। अर्शी की आंखें शिद्दत खौफ से फैल गई और इसके मुंह से लरसती आवाज़ निकली, नादिर शाह। क्या बात है? ये देखो। क्या है? देखो तो सही, अर्शी ने कहा और नादिर शाह झुककर इसके इशारे को देखने लगा। वो खुद भी चौंक पड़ा था। फिर इसने आहिस्ता से कहा, ओ मेरी गॉड, जानती हो ये किसका कारनामा है? नहीं, अर्शी बोली, नसीर बेग का। हैं? हाँ, 100%। इसका मतलब है कि वो हकीकत को पाने में कामयाब हो गया था। मगर ये तो वक्त से पहले हो गया। अगर और किसने देख लिया तो क्या होगा? रीटा भी अक्सर गोद में लेटी रहती है। नादिर शाह सोच में डूब गई। जिसने कहा, वैसे तो हमें ये हकीकत अब सामने लानी ही है, लेकिन मेरा ख्याल है उस वक्त तक ये हकीकत हमें सामने नहीं लानी चाहिए जब तक डैडी, मेरा मतलब है सर हदायतुल्लाह, इस सिलसिले में हम हदायत न दें। बिल्कुल फिक्र की कोई बात नहीं, मेरे पास मेकअप का सामान मौजूद है। हाँ मुझे मालूम है, प्लीज़ जल्दी करो। वो ज़रा मेरा थैला, वो तो गाड़ी में रखा हुआ है, किसी भी तरह उठा कर ले आओ। मैं ले आऊँ? हाँ लाओ, गुल को मेरी गोद में दे दो, नादिर शाह ने कहा और ऋषि ने गुल को नादिर शाह की गोद में थमा दिया। फिर वो गाड़ी की जानिब चली गई, थैला लेकर आई। दूसरे लोग इनकी जानिब मुतवज्जे नहीं हुए थे। वो सब अपने तौर पर अपने मशागिल में मसरूफ़ थे। अर्शी थैला ले, नादिर शाह ने वो टेप निकाला जिसका एक टुकड़ा गुल की पुष्प पर लगा दिया गया था और थोड़ी देर के बाद फिर नीलकंठ का निशान इसके नीचे छुपा दिया गया। नादिर शाह ने कहा, मेकअप का ये सामान हमारे को एक और काम भी आ सकता है। किस काम? यूट का चेहरा बदलना है। असल में ये लोग छोटी छोटी बातों का ख्याल नहीं रखते। गोमी सेना बार बार एक बात कह चुकी है कि यूट वहाँ के बड़े पुजारी का बेटा है और अपने बाप का हम शक्ल है। हो सकता है यूट हमारे किसी खास काम आ सके। हाँ बिल्कुल, इसीलिए इब्तदा में हमें इसे छुपाना है। और ये बात तुम्हारे जहन में पहले से मौजूद थी। असल में यही सबसे बड़ी बात होती है। महकमा पुलिस में मुझे बिला वजह मुंतखब नहीं कर लिया गया था। इंसान को बारीक से बारीक चीज़ पर नज़र रखनी चाहिए। बहुत से लोगों ने इस बात को नज़रअंदाज कर दिया है, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये मसला हमारे लिए इंतहाई कामयाबी का बाइस हो सकता है। ठीक कह रहे हो। तो फिर यूट का मेकअप कब करोगे? मेरा ख्याल है कल का दिन बहुत सारी मसरूफियत का दिन होगा, नादिर शाह ने जवाब दिया और अर्शी खामोश हो गई। दूसरी सुबह वाकई हंगामा खेज साबित हुई। तमाम लोग सुबह जोगने के बाद इस तरह मसरूफ कार हो गए थे जैसे कोई हंगामी कैफियत हो। हर शख्स अपनी अपनी जिम्मेदारियां पूछने के बाद इनकी तकमील में मसरूफ हो गया था। गालिबा दूसरे तमाम अफराद को नादिर शाह की वो तजवीज़ बेहद पसंद आई थी जिसने गाड़ियों के सिलसिले में पेश की थी। बड़े बड़े तरपाल इस तरह नाप तोड़ कर डिज़ाइन किए जा रहे थे कि मालूम होता था कोई मेले जैसा समा है। यहाँ तक कि एल्मा और अलाशा भी कामों में मसरूफ़ हो गई। कबर मेहताब अली जिस कदर दिलचस्पी ले रहा था वो भी काबिल दीद थी और सर हदायतुल्लाह एक बार फिर नादिर शाह को अजीब सी निगाहों से देख रहा था। अर्शी ने नादिर शाह के बारे में जो बहुत थोड़ी तफसीलात बताई थी, इससे अंदाज़ा होता था कि नादिर शाह बहरहाल एक अच्छे ख़ानदान का आदमी है और अर्शी के साथ इसकी जिस तरह बनती है और जिस तरह सर हदायतुल्लाह ने बेशुमार बार इन लोगों को चेक करने की कोशिश की थी,
اس سے اندازہ ہوتا تھا کہ دونوں کے درمیان انتہائی پاکیزگی کا رشتہ ہے۔ ایسے کسی شخص کے بارے میں نہ سوچنا عجیب ہوتا، اور سر ہدایت اللہ بعض اوقات گہری نگاہوں سے نادر شاہ کو دیکھنے لگتا۔ بہرحال وقت گزرتا رہا اور نادر شاہ خود بھی اپنے کاموں میں مصروف ہو گیا۔ پھر ایک بار سر ہدایت اللہ اور نادر شاہ کو اس طرح ایک دوسرے کے قریب آئے کہ وہ لوگ موجود نہیں تھے۔ سر ہدایت اللہ نے اسے اپنی جانب متوجہ کر لیا۔ سردار خان، اور نادر شاہ چونک کر سر ہدایت اللہ کی جانب دیکھنے لگا۔ پھر اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ سر، اس نے آہستہ سے کہا، بہت محنت ہو رہی ہے تمہاری تجویز پر۔ سر، یہی کامیابی کی نشانی ہوتی ہے۔ تم سے ابھی تک تفصیلی گفتگو کرنے کا موقع نہیں مل سکا۔ جی سر، آپ مجھے حکم دیں، جب چاہیں میں آپ کی خدمت میں حاضر ہو سکتا ہوں۔ نہیں، بہرحال ہم ضروری باتیں تو کر ہی لیا کرتے ہیں۔ ایسے ہی تمہارے بارے میں پوچھنے کو دل چاہتا ہے۔ سر، اس لیے تھوڑا سا وقت انتظار کر لیا جائے تو بہتر ہے۔ ایمانداری سے ایک بات بتاؤ۔ جی پوچھیے۔ اس مہم کے بارے میں تمہارے اپنے تاثرات کیا ہیں؟ سر، ہمیں کامیابی حاصل ہوگی۔ کس طرح کی کامیابی؟ دیکھیے سر، ایک بات آپ سے عرض کروں، جہاں تک ہیرے جواہرات سونے دولت کے حصول کا تعلق ہے، میں قطعی نہیں کہہ سکوں گا کہ مجھے ان چیزوں سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، لیکن سر آپ یقین کیجئے، زندگی کا آغاز کرتے میرے ذہن میں یہ تصور نہیں تھا کہ زندگی کا مقصد صرف کوٹھیاں اور بنگلے بنا لینا ہے۔ محکمہ پولیس میں داخل ہوتے ہوئے میرے ذہن میں یہ خیال تھا کہ میں ان لوگوں سے نبرد و آزما ہوں گا جو قانون کو مذاق سمجھتے ہیں۔ بہرحال اندر داخل ہونے کے بعد مجھے اندازہ ہوا کہ اس شعبے میں بہت زیادہ ترقی نہیں کی جا سکتی جب تک کہ اپنے ضمیر پر بوجھ نہ برداشت کیا جائے۔ میں کسی کو الزام نہیں دے رہا سر، حالات ہی کچھ ایسے ہوتے ہیں، ہم ہر شخص کو کسی ایک بات پر متفق نہیں کر سکتے۔ ہر ایک کا اپنا اپنا نظریہ، اپنا اپنا خیال ہوتا ہے، اور ہمیں اسی کے مطابق عمل کرنا پڑتا ہے۔ تھوڑا سا بددل تھا میں اس نظریے سے کہ بعد میں کچھ ایسے عوامل پیدا ہو گئے کہ یہ محکمہ مجھے چھوڑنا ہی پڑا، لیکن خدا کے فضل سے گھریلو حالات ابتر نہیں تھے۔ میرے والد صاحب نے صرف میرے شوق کی تکمیل کی مجھے ملازمت کی اجازت دی تھی، ورنہ اصولی طور پر تو مجھے صرف کاروباری ہونا چاہیے تھا۔ میں کاروبار کو بھی برا نہیں سمجھتا، لیکن بس سوچتا یہی تھا کہ جب تک زندگی کو دوسرے رنگ میں دیکھنے کا موقع ملتا ہے، دیکھتے رہنا چاہیے، اور جب یہ محسوس کیا جائے کہ اب ختم ہو گئی ہے تو پھر کاروباری زندگی میں داخل ہو جانا چاہیے۔ بھائی، تمہارا کیا خیال ہے کہ کیا کاروباری زندگی میں جد و جہد نہیں ہوتی؟ سر ہدایت اللہ نے کہا، سر ہوتی ہے، لیکن بہت زیادہ نہیں۔ کیوں؟ اگر کاروبار میں بھی اس نظر کو مد نگاہ رکھا جائے کہ اتنا کماؤ جس پر ضمیر کو دکھ نہ ہو، تو میرا خیال ہے جد و جہد آدھی رہ جاتی ہے۔ شدید جد و جہد صرف اسی تصور کے ساتھ کی جا سکتی ہے کہ 10 کو 100 اور 100 کو 1000 بنایا جائے۔ میرا خیال ہے مارجن بہت زیادہ ہے۔ بھائی واہ، دلچسپ نظریہ ہے تمہارا۔ تمہارے خیال میں 100 کو کتنا بنانا چاہیے؟ سر، اصولی طور پر 110، اور اگر بے اصولی کی جائے تو 125۔ بھائی زبردست۔ اگر تاجروں کا یہ اندازہ فکر ہو جائے تو میرا خیال ہے ملک کی معیشت اور عوامی جیب پر بوجھ تو نہ ہونے کے برابر ہو جائے۔ سر، یہی تو ایک افسوسناک پہلو ہے کہ ہم انفرادی عمل کرتے ہیں اور اس بات کو نظر انداز کر دیتے ہیں کہ ملک عوام سے ہوتے ہیں، اور اگر عوام ہی دکھی نظر آئیں تو اس ملک پر نحوست برسنے لگتی ہے۔ سر، یہ کام کسی ایک فرد کا نہیں ہے، اور یہ تو دنیا کی تاریخ ہے کہ جب قومیں ملک تعمیر کرتی ہیں تبھی اصلی شکل واضح ہوتی ہے۔ بات کسی ایک فرد کی نہیں۔ حکومت تاجروں کو مراعات دے، تاجر عوام کو مراعات دیں، اور عوام اپنے اخراجات کو کنٹرول کریں، تو پھر ملکوں کی صورت حسین تر ہوتی ہے۔ لیکن سر، بس ہم اپنے نظریے سے دوسروں کو متفق نہیں کر سکتے۔ خدا کی قسم، کیا بیوقوف بنایا مجھے اس لڑکی نے۔ اور سچی بات تو یہ کہ تم سے گفتگو کر کے بہت لطف آ رہا ہے۔ جی سر، نادر شاہ تعجب سے بولا۔ ہاں، وہ شمس اور سردار خان کا چکر چلا کر، ویسے تم لوگوں نے واقعی بڑی ذہانت سے کام کیا۔ ہماری گود میں بیٹھ کر ہمیں بیوقوف بناتے رہے۔ نہیں سر، اس میں بیوقوف بنانے کا تصور نہیں تھا۔ اصل میں دوسروں کا بھی تو معاملہ ہے، اس بات کو ان سے پوشیدہ رکھنا تھا۔ ویسے میں آپ سے عرض کروں، نصیر بیگ نے، اب اس سے برا بھلا تو نہیں کہوں گا میں، اصل صورتحال معلوم کر لی تھی۔ کیا مطلب؟ گل کی پوچھ سے وہ میک اپ ہٹا دیا گیا تھا جو نیل کنٹھ کے نشان کو چھپائے ہوئے تھا۔ کیا واقعی؟ سر ہدایت اللہ کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ جی سر۔ تو پھر تم نے کیا کیا؟ کچھ نہیں سر، ہم نے اسے دوبارہ درست کر لیا ہے، نادر شاہ نے جواب دیا۔ گڈ۔ انتظامات تھے اس کے؟ جی ہاں۔ یہ تو میں کہتا ہوں کہ تم لوگوں نے حیرت انگیز فراست کا ثبوت دیا ہے۔ دینا تھا سر، ہمیں تو دوہری مشکلات کا سامنا کرنا تھا، لیکن سر اب جب کہ یہ بات ہو ہی رہی ہے تو میں ایک سوال آپ سے کرنا چاہتا ہوں۔ ہاں ضرور، اس بات کو کب ڈکلیئر کیجئے گا؟ میرا خیال اب ایسی کوئی مشکل تو نہیں رہی، لیکن سردار خان بلکہ نادر شاہ، انسان کی زندگی بڑی عجیب ہوتی ہے، اور اس کی سوچ بھی۔ نہ جانے کب کسی کے دل میں کوئی بری بات پیدا ہو جائے، یا پھر اس بات کا تصور کرے کہ اصل لڑکی ہمارے پاس ہے۔ وہ سب اس بات سے مطمئن ہو جائیں کہ سائی تھول کو تو اب ہمارے قابو میں آنا ہی ہے۔ ایسی بات نہیں نادر شاہ، ہمیں ہر حالت میں باقی تمام عوامل کو مد نگاہ رکھنا ہوگا۔
सर मैं आपसे बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ, नादिर शाह ने पुरख्याल अंदाज में गर्दन हिलाते हुए कहा। तुम गौर करो, नसीर बेग इस बच्ची को लेकर फरार हो गया था और इसकी इस हरकत ने साइद होल को हमारा जानी दुश्मन बना दिया था। फिर कंवर मेहताब अली ने इसे दोबारा हासिल किया और वतन पहुंच गया। नसीर बेग ने इसके लिए क्या कुछ ना किया, बच्ची तो उसके हाथ से निकल गई थी ना। जी सर, यह भी इत्तेफाक था कि वो अर्शी का हाथ लग गई। तुम्हें तो पूरे वाक़यात मालूम होंगे। जी हाँ, फिर बाकी ये हुआ। अब हर शख्स मुस्तैद है, क्योंकि इन्हें एहसास है कि बच्ची नकली है। अगर वो इस हकीकत को जान लेते कि यही बच्ची असली है तो नज़रियात बदल भी सकते हैं और ख़तरा है कि फिर कहीं पहले जैसे खेल का आगाज़ ना हो जाए। इसलिए सर गुल का मेकअप किया गया है। अलबत्ता एक बात का मुझे शिद्दत से एहसास है। जी सर। कंवर मेहताब अली, इसे जब हकीकत का इल्म होगा तो वो दिल में खलिश महसूस किए बगैर न रह सकेगा। मैं सोच रहा हूँ कि किसी मुनासिब वक्त इसे हकीकत से रोशनास करा दूँ। वो तो इस सिलसिले में मरकज़ी किरदार रखता है। जी सर, काबिल एतमाद है हर तरह। हदायतुल्लाह ने पुरएतमाद लहजे में कहा। तब ठीक है। वैसे तुम, खैर ये इस वक्त बातें करने की नहीं, तुम मेरे लिए पसंदीदा नौजवान हो। शुक्रिया सर। खुदा करे हम इस नशे में कामयाब रहें। जाओ बेटे, अपनी मसरूफियात को देखो, हदायतुल्लाह ने मुखलिस लहजे में कहा। दूसरा मरहला यूट के चेहरे में तब्दीली का था। नादिर शाह मेकअप का सामान चेक कर चुका था। फिर उसने यूट को तलाश किया। वो इसे जेम्स पैरे के पास नजर आया। एमरे एल्मा भी नज़दीक बैठे हुए थे। पैरे ने मुस्कुराते हुए नादिर शाह को देखा। जेम्स पैरे पुरजोश लहजे में कहा, हेलो पार्टी लीडर, काम तुम्हारी पसंद के मुताबिक हो रहा है। जी सर, इसके लिए मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। नादिर शाह ने कहा। उल्टी बात हो गई। क्यों सर? हम सब तुम्हारे शुक्रगुजार हैं, क्योंकि अब तक तुम हमारे इस मिशन के लिए सबसे बेहतरीन इंसान साबित हुए हो। मैं आपका खादिम हूँ सर। नहीं, तुम हमारे बेहतरीन दोस्त हो। इस वक्त एक काम के लिए हाजिर हुआ हूँ। हाँ कहो। मिस्टर यूट हमारे मिशन में एक अहम हैसियत रखते हैं। जैसा कि हमारे इल्म में है कि वो टारी बैगा के बड़े पुजारी के हम शक्ल हैं, हम इनसे बहुत फ़ायदे उठा सकते हैं। अपने अल्फाज की तस्हीह करें मिस्टर सरदार खान, यूट ने थोड़ा सा एतराज़ करते हुए कहा। क्या मिस्टर यूट? नादिर शाह मुस्कुराकर बोला। मेरा पूरा नाम एडमिन हुबर्ट साव्यू वेगा यूट किंग ऑफ वेगा है, और मैं टारी वेगा के बड़े पुजारी यानी बादशाह का हम शक्ल नहीं बल्कि इसका बेटा हूँ। हाँ मिस्टर यूट, मुझे अपने अल्फाज का अफसोस है। नादिर शाह ने मुआज़रत की। ठीक है, अब करना क्या है? जेम्स पैरे ने इस गुफ्तगू में दिलचस्पी लेते हुए कहा। मिस्टर यूट का चेहरा बदलना ज़रूरी है ताकि किसी मुनासिब मौका पर सूरत हाल के मुताबिक हम इन्हें सामने ला सकें। ये बात तो हमारे दरमियान तय हुई थी, लेकिन मेकअप, पैरे मुतफक्किराना अंदाज में बोला, आपने जो जिम्मेदारियां मेरे सुपुर्द की हैं मैंने तौफीक भर पूरी करने की कोशिश कर रहा हूँ। यानी मेकअप मैं करूँगा और इसका सामान थोड़ा सा मेरे पास है। तुम्हारे पास? जी, काम चलाने की हद तक, नादिर शाह ने जवाब दिया और पैरे ने गर्दन हिला दी। वो कुछ खोसा गया था। नादिर शाह ने कहा, मिस्टर यूट आप तैयार हैं? क्यों मिस्टर एमरे? हाँ ज़रूर। यूट तुम सूरत बदल के कैसे लगोगे? एल्मा ने मुस्कुराते हुए कहा, जैसा तकदीर में लिखा है। अब आप मेरे साथ आइए, नादिर शाह ने कहा और यूट उठ गया। नादिर शाह अर्शी से ये कहकर आया था कि वो एक बड़ी चट्टान के अक़म में इसका इंतजार कर रही थी। गुल से मोहब्बत करने वाली अब मैडम रीटा थी और वो फारिग होकर अर्शी से गुल को मांग लिया करती थी। इस वक्त भी गुल इसी के पास थी। अर्शी को चूँकि खुद मेकअप से दिलचस्पी थी और ये फ़न इसने एक इदारे से सीखा था, इसलिए वो यूट के मेकअप में नादिर शाह की मुआवनत कर रही थी। यूट के चेहरे की मुरम्मत होने लगी। नादिर शाह ने अपने फ़न का कमाल पेश किया था। यूट को इस कदर बदल दिया गया कि अगर पस्ता कामती से वो पहचाना न जा सकता तो इस वक्त शायद एमरे भी इसे शनाख्त न कर सकता। अर्शी मोहब्बत पाश निगाहों से नादिर शाह को देख रही थी। वो जब भी इसके बारे में सोचती, इससे अपनी खुशबख्ती पर नाज होने लगता था। नादिर शाह इसे किन मामलात में मिला था, दोनों के दरमियान कैसे मार के रहे थे, वो फिर दोनों गहरे दोस्त बन गए थे और अब नादिर शाह इसके लिए एक काबिल फ़ख्र शख्सियत था जिसे इन फ्रांट मोमजो ने भी तस्लीम किया था। चूँकि अर्शी मेकअप के फ़न से आशना थी, इसलिए नादिर शाह के फ़न की बारीकियाँ देख रही थी। फिर नादिर शाह यूट के मेकअप को फाइनल टच देकर अपना काम से फारिग हो गए। इसने अर्शी को देखा। क्या ख्याल है? नादिर शाह ने मुस्कुराकर कहा। फंटास्टिक, अर्शी ने कहा। मुतमईन हो? बिल्कुल, ज़िंदगी अच्छी गुजरेगी। नादिर शाह शहर से कब बाद आ सकता था? हाँ, अर्शी ने कहा और खिलखिलाकर हंस पड़े। यूट ने घबराए हुए लहजे में कहा, क्या तुम लोग मुझ पर हंस रहे हो? क्यों मिस्टर यूट? नादिर शाह ने कहा, मैं, तुमने मुझे औरत तो नहीं बना दिया? अरे नहीं मिस्टर यूट, इसका क्या सवाल है? वो आईना तो मुझे दिखाओ, यूट ने कहा और अर्शी ने आईना इसके सामने कर दिया। यूट ने आईना देखा, चौंक कर चेहरा पीछे हटा लिया। फिर आईना देखा, फिर इसके हलक से चीख निकल गई। ओह माय बॉस, ओह माय गॉड, आका मिस्टर एमरे, आह, ये क्या हो गया? वो अपनी जगह खड़ा हुआ और फिर एक लंबी छलांग लगाकर भाग निकला। यूट की चीखों पुकार सुनकर सब अपना काम छोड़कर गर्दनें उठा उठा कर देखने लगे। यूट को क्या हो रहा है?
وہ دہائی دینے والے انداز میں کہہ رہا تھا، آقا آقا جادو ہو گیا، تمہارے یوٹ پر جادو ہو گیا، کالی دلدل کی قسم، سینگوں والے سانپ کی قسم، یہ تمہارا غلام یہ تمہارا غلام میں یوٹ ہوں آقا، لیکن جادو زدہ، مجھے دیکھو کہاں ہو تم؟ یوٹ کیوں شور مچا رہے ہو؟ ایمرے کی آواز سنائی تو یوٹ رو نے شکل بنائی اس کے پاس پہنچ گیا۔ میرا کیریئر تباہ ہو چکا آقا، اب مجھے ایڈمن سایو کون کہے گا؟ آقا یہ تمہارا غلام ہی ہے۔ ایمرے نے اس کے پاس آگے سے دیکھا ہے، اس کے چہرے پر پہلے حیرت کے نقوش پیدا ہوئے، پھر اس کے حلق سے بے اختیار قہقہ آزاد ہو گیا۔ اس نے ہنستے ہوئے کہا، یوٹ کیا پہلا شکار میں ہو گیا آقا؟ تمہاری صورت تو بالکل بدل گئی۔ دل نہیں بدلا آقا، اس دل میں تمہارے لیے وہی پیار ہے۔ احمق بونے، یہ تو میک اپ ہے، کچھ بھی ہے، یوٹ تو نہیں ہے۔ کیوں انسان اپنی شکل نہ پہچان سکے تو اس پر لعنت ہے۔ اب لوگوں کو بتانا پڑے گا کہ میں یوٹ ہوں، لیکن یہ تو عارضی شکل ہے، عارضی۔ یہ میک اپ صاف ہو سکتا ہے، یعنی تم دوبارہ اپنی اصلی شکل میں آ سکتے ہو؟ کیا واقعی آقا؟ یوٹ ایلما اس کے قریب آ گئی۔ دوسرے لوگ بھی اس کے گرد جمع ہوتے جا رہے تھے اور یوٹ کو دیکھ رہے تھے۔ یوٹ نے کہا، ان دونوں سے ہوشیار رہنا آقا، میں اس لڑکی اس کے ساتھی کے بارے میں کہہ رہا ہوں، وہ بہت بڑے جادوگر معلوم ہوتے ہیں۔ جب انہوں نے میرے طلب کرنے پر آئینہ مجھے دیا اور میں نے دیکھا تو پہلے میں یہی سمجھا کہ انہوں نے کوئی تصویر میرے ہاتھ میں دی، لیکن آقا وہ تو میں ہی تھا۔ اب تمہیں کوئی نہیں پہچان سکتا یوٹ۔ مگر تم کہہ رہے تھے وہ احمق بعد میں میک اپ صاف ہو جائے گا، تب تو ٹھیک ہے، یوٹ نے خوش کونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے کہا، اور سب ہنسنے لگے۔ یوٹ کی اس اچھل کود اور چیخو پکار نے ماحول میں کافی قہقہے پیدا کر دیے تھے، لیکن وہاں سے ہٹ کر جیمز پیرے نے کہا، مارٹن میک اپ دیکھا؟ ہاں مسٹر پیرے، مارٹن آہستہ سے بولا۔ جو لوگ اتنا شاندار میک اپ کر سکتے ہیں وہ میک اپ شناخت بھی کر سکتے ہیں۔ آپ کا خیال درست ہے، کیا یہ لمحہ فکرہ نہیں؟ میرے خیال میں نہیں، مارٹن نے کہا۔ کیوں؟ قمر مہتاب علی ہمارے بارے میں جانتا ہے، لیکن اس نے آج تک کسی کے سامنے زبان نہیں کھولی۔ اور پھر مسٹر مچل، اگر اب حقیقت آشکار ہو بھی جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، مارٹن نے اسے مطمئن کرتے ہوئے کہا۔ ویسے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن انسان کا ایک امیج ہوتا ہے، وہ امیج ٹوٹ جائے یہ لوگ سوچنے لگیں گے کہ ہم نے ان کے ساتھ فراڈ کیا ہے۔ میرا خیال ہے اس وقت ہمیں قمر مہتاب علی کا سہارا حاصل ہوگا، مارٹن نے کہا، اور جیمز پیرے نے پرخیال انداز میں گردن ہلانے لگا۔ اس وقت واقعی یہ کمال کا میک اپ کر کے ناظر شاہ نے واقعی سب کو حیران کر دیا تھا۔